हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जमादुल ऊला की चाँद को देखकर अगर आप एक वजीफ़ा पढ़ लें तो अल्लाह तबारक व तआला आपसे परेशानियाँ और मुसीबतें हटा देंगे और आपको पूरा महीना बहुत ही खुशगवार और बेहतरीन गुजरेगा। चूँकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जब भी इंसान मांगता है तो अल्लाह ताला उसे खाली नहीं लुटाते। जब चाँद देखा जाता है तो उस वक़्त इंसान अल्लाह ताला से दुआएं करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकायदा चाँद का एहतमाम रखते थे और उसकी दुआ फरमाया करते थे, और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन भी जब चाँद की खबर सुनते या चाँद को देखते तो उस वक़्त आप दुआओं का एहतमाम करते। जमादुल ऊला जो है ये इस्लामी साल में ऐसा महीना है जिसमें बर्फ़ पानी जो है बर्फ़ की तरह जम जाया करता था, और इस महीने के अंदर जो है ठंड बहुत ज़्यादा होती थी, इसलिए इसको जमादुल ऊला कहा गया। और इसमें बर्फ़ का जम जाना, पानी का बर्फ़ बन जाना और इस तरह जो है सर्दी का बहुत ज़्यादा होना, ये वजह थी जिस वजह से इस महीने को अरब के लोग जमादुल ऊला कहते थे। जमादुल ऊला जो है इसमें चूँकि बहुत से वाक़यात बड़े बड़े रूनमा भी हुए, और इस माह मुक़द्दस के अंदर जो है अरब के लोग जो है चूँकि सफ़र से आज़ाद होते थे और मुहर्रम की हुर्मत के महीनों से निकल कर माह सफ़र में, फिर उसके बाद के महीनों में हर तरफ जो है अपना कत्लो गारत का बाज़ार गर्म करते थे और झगड़े फसाद और फिर बदले लेना। तो इसलिए इस महीना के अंदर जो है जब ये महीना आया सर्दी शदीद हुआ करती थी, तो उस सर्दी की निस्बत की वजह से इसको उन्होंने जमादुल ऊला कहा। अब अगर आप ये चाहते हैं कि अगर अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में जो परेशानियां हैं, बीमारियां हैं, आफात हैं, मसाइब व आलाम हैं, वो दूर कर दे और आपको बीमारियों से, परेशानियों से, बलियात से, आफात से निकाल ले और आपको जो है पुरसुकून, खुशगवार, राहत और सुकून वाली ज़िंदगी अता फरमाए, तो आप जमादुल ऊला के चाँद को देखकर या चाँद की खबर जब आपको मिल जाए, आपने ये वजीफ़ा पढ़ना है। अब ख़वातीन ख़ास तौर पे एहतमाम करें, क्योंकि अक्सर ख़वातीन को पता ही नहीं होता, मर्दों को फिर थोड़ी आगाही मिल जाती है, और वो भी 1-2% मर्दों को आगाही होती है। 98% मर्द तो बिल्कुल नाआशना होते हैं इस्लामी कैलेंडर से। ख़वातीन भी, मर्द भी, बच्चे भी, बूढ़े भी इस्लामी कैलेंडर का समझने का शऊर पैदा करें। चाँद को देखें, ये चाँद नया निकल रहा है। अब चाँद निकलेगा कौन से महीने का? अब चाँद जैसे ही निकले तो आप उसको देखें और देखकर जो है दुआ करें, या अल्लाह ये माह मुक़द्दस जो अभी आ रहा है, 12 महीने तेरे बनाए हुए हैं, अल्लाह इस महीने में मुझसे मसाइब व आलाम, बलियात, बीमारियां, आफात, मुसीबतें दूर फरमा, मेरे घर से दूर फरमा। ये दुआ बड़ी मुस्तजाब हो जाती है, उस वक़्त कबूलियत की घड़ी होती है। अब आपने चाँद को देखना है या चाँद की खबर सुननी है तो आपने जो है ये दुआ पढ़नी है, सूरह अस्र, वल अस्रि इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सॉलिहात व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस्सब्र। आपने ये 70 बार पढ़नी है और दुआ करनी है। सूरह अस्र को 70 बार पढ़ें, दुआ करें, अल्लाह आपके लिए बारौनक, राहत वाला, सुकून वाला महीना बना देगा। जमादुल ऊला की चाँद को देखकर अगर आप एक वजीफ़ा पढ़ लें तो अल्लाह तबारक व तआला आपसे परेशानियाँ और मुसीबतें हटा देंगे और आपको पूरा महीना बहुत ही खुशगवार और बेहतरीन गुजरेगा। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जब भी इंसान मांगता है तो अल्लाह ताला उसे खाली नहीं लुटाते। जब चाँद देखा जाता है तो उस वक़्त इंसान अल्लाह ताला से दुआएं करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
باقاعدہ چاند کا اہتمام رکھتے تھے اور اس کی دعا فرمایا کرتے تھے، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین بھی جب چاند کی خبر سنتے یا چاند کو دیکھتے تو اس وقت آپ دعاؤں کا اہتمام کرتے۔ جمادی الاولیٰ جو ہے یہ اسلامی سال میں ایسا مہینہ ہے جس میں برف پانی جو ہے برف کی طرح جم جایا کرتا تھا، اور اس مہینے کے اندر جو ہے ٹھنڈ بہت زیادہ ہوتی تھی، اس لیے اس کو جمادی الاولیٰ کہا گیا۔ اور اس میں برف کا جم جانا، پانی کا برف بن جانا، اور اس طرح جو ہے سردی کا بہت زیادہ ہونا، یہ وجہ تھی جس وجہ سے اس مہینے کو عرب کے لوگ جمادی الاولیٰ کہتے تھے۔ جمادی الاولیٰ جو ہے اس میں چونکہ بہت سے واقعات بڑے بڑے رونما بھی ہوئے، اور اس ماہ مقدس کے اندر جو ہے عرب کے لوگ جو ہے چونکہ سفر سے آزاد ہوتے تھے، اور محرم کی حرمت کے مہینوں سے نکل کر ماہ سفر میں، پھر اس کے بعد کے مہینوں میں ہر طرف جو ہے اپنا قتل و غارت کا بازار گرم کرتے تھے، اور جھگڑے فساد اور پھر بدلے لینا۔ تو اس لیے اس مہینہ کے اندر جو ہے جب یہ مہینہ آیا، سردی شدید ہوا کرتی تھی، تو اس سردی کی نسبت کی وجہ سے اس کو انہوں نے جمادی الاولیٰ کہا۔ اب اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں جو پریشانیاں ہیں، بیماریاں ہیں، آفات ہیں، مصائب و آلام ہیں، وہ دور کر دے، اور آپ کو بیماریوں سے، پریشانیوں سے، بلیات سے، آفات سے نکال لے، اور آپ کو جو ہے پرسکون، خوشگوار، راحت و سکون والی زندگی عطا فرمائے، تو آپ جمادی الاولیٰ کے چاند کو دیکھ کر یا چاند کی خبر جب آپ کو مل جائے، آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اب خواتین خاص طور پہ اہتمام کریں، چونکہ اکثر خواتین کو پتہ ہی نہیں ہوتا، مردوں کو پھر تھوڑی آگاہی مل جاتی ہے، اور وہ بھی 1-2% مردوں کو آگاہی ہوتی ہے، 98% مرد تو بالکل ناآشنا ہوتے ہیں اسلامی کیلنڈر سے۔ خواتین بھی، مرد بھی، بچے بھی، بوڑھے بھی اسلامی کیلنڈر کا سمجھنے کا شعور پیدا کریں۔ چاند کو دیکھیں، یہ چاند نیا نکل رہا ہے، اب چاند نکلے گا کون سے مہینے کا؟ اب چاند جیسے ہی نکلے تو آپ اس کو دیکھیں، اور دیکھ کر جو ہے دعا کریں، یا اللہ یہ ماہ مقدس جو ابھی آ رہا ہے، 12 مہینے تیرے بنائے ہوئے ہیں، اللہ اس مہینے میں مجھ سے مصائب و آلام، بلیات، بیماریاں، آفات، مصیبتیں دور فرما، میرے گھر سے دور فرما۔ یہ دعا بڑی مستجاب ہو جاتی ہے، اس وقت قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے۔ اب آپ نے چاند کو دیکھنا ہے یا چاند کی خبر سننی ہے، تو آپ نے جو ہے یہ دعا پڑھنی ہے، سورہ عصر، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ آپ نے یہ 70 بار پڑھنی ہے اور دعا کرنی ہے۔ سورہ عصر کو 70 بار پڑھیں، دعا کریں، اللہ آپ کے لیے بارونق، راحت والا، سکون والا مہینہ بنا دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔